औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मेरा प्रोग्राम पसंद करने का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी ख्वाहिश होती है कि मैं आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के ऐसे अहम वाक़यात से रोशनास कराऊं जो आपकी नज़रों से बहुत कम गुजरे होंगे। ऐसा ही एक वाक़या इलाउ तहयीर का है जिसे मैं अपने अल्फाज में बयान करती हूँ। दोस्तों, जैसा कि मैंने अपने कल के प्रोग्राम में बताया था कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अम्र का ख़ास तौर पर एहतमाम फरमाया कि आपकी हयात तैयबा का कोई गोशा उम्मत से मख्फी ना रहे। कसरत अज़वाज में उलमा ने एक हिकमत ये भी फरमाई है कि आपकी घरेलू ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर उम्मत के सामने लाना मकसूद था। काशान नबूवत में जो वाक़यात पेश आए उनमें से हर वाक़या अपने दामन में इबरत व नसीहत का वाफिर सामान रखता है। आज की नशिस्त में हम इन वाक़यात में से सिर्फ इलाउ तहयीर का वाक़या अपने अल्फाज में बयान करते हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़िक्र व क़नाअत की ज़िंदगी बसर फरमाई। आपका फ़िक्र इख्तियारी था, इज़्तिरारी नहीं था। आप चाहते तो खुशहाली की ज़िंदगी बसर फरमा सकते थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गरीबों की दिलदारी और अपने तबई मिजाज की वजह से सादा और गरीबाना तर्ज ज़िंदगी को इख्तियार फरमाया। बाज़ औक़ात 2-2 माह घर में चूल्हा न जलता था और सिर्फ खजूर और पानी पर गुजर बसर होती। जब फतूहात की कसरत की वजह से माली गनीमत की फरावानी हो गई और मदीना के कई घरानों में खुश ऐशी के आसार दिखाई देने लगे तो अज़वाज मुतहरात के दिल में भी ख्वाहिश पैदा हुई कि हमारे वजीफ़े में कुछ इजाफा कर दिया जाए। अपना ये मुतालबा उन्होंने इज्तिमाई सूरत में बारगाह नबूवत में पेश किया। आपके क़ल्ब मुबारक पर इसका गहरा असर हुआ और आप हज़ीनो मलूल हो गए। आपने जो तर्ज ज़िंदगी अपने लिए पसंद फरमाया था वही अपनी अज़वाज के लिए भी पसंद फरमाते थे। चुनांचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों से 1 महीना की अलहदगी इख्तियार फरमाते हुए मकान में गोशा नशीनी इख्तियार फरमाई। एक दिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इजाज़त लेकर हाजिर खिदमत हुए तो उन्होंने आपको इसी हालत में पाया कि आपके इर्द गिर्द आपकी अज़वाज बैठी हुई थी और आप उस वक्त गमगीन और खामोश थे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने यह सूरत हाल देखकर अपने दिल में कहा कि इस वक्त मुझे कोई ऐसी बात कहनी चाहिए जिससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंस पड़े। चुनांचा उन्होंने अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश आपने वो मंजर देखा होता कि खारिजा की बेटी यानी मेरी बीवी ने मुझसे नान नफ़क़े में इजाफे का मुतालबा किया तो मैंने उसकी गर्दन पर मार लगाई। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने यह बात कुछ इस अंदाज से कही कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा पड़े और फिर फरमाया, मेरी अज़वाज को जो तुम मेरे इर्द गिर्द बैठा देख रहे हो ये भी मुझसे वजीफ़े में इजाफे का मुतालबा कर रही हैं। ये सुनते ही हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा तेश में आ गए और उन दोनों ने अपनी दोनों बेटियों पर सख्त नाराज़गी का इजहार किया और उन्हें तंबीह फरमाई कि तुम्हें यह जुर्रत ही कैसे हुई कि आपसे किसी ऐसी चीज़ का सवाल करती हो जो आपके पास नहीं है। हज़रत आयशा और हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा दोनों ने अहद किया कि आइंदा हम आपसे इस किस्म का मुतालबा नहीं करेंगी, लेकिन चूँकि कसम खा चुके थे कि मैं 1 माह तक अपनी बीवियों के करीब नहीं जाऊँगा। इसको ईला कहते हैं। इस कसम को ईला कहा जाता है। इसलिए उन दोनों ने क़ौल करार के बावजूद आप गोशा नशी ही रहे। फिर सूरह अहज़ाब की वो आयत नाजिल हुई। इनमें से 2 आयतों का मफ़हूम यह है कि ए पैगंबर, अपनी बीवियों से कह दो कि अगर तुम दुनिया की ज़िंदगी और इसकी जीनत और आराइश की ख्वास्तगार हो तो आओ मैं तुम्हें कुछ माल दूं
اور اچھی طرح سے رخصت کر دوں، اور اگر تم اللہ اور اس کے پیغمبر اور آخرت کے گھر کی طلبگار ہو تو تم میں جو نیکوکاری کرنے والی ہیں ان کے لیے اللہ نے اجر عظیم تیار کر رکھا ہے۔ ان آیات کو آیات تخیر بھی کہا جاتا ہے کیونکہ ان میں امہات المؤمنین کو آپ کے حوالہ عقد میں رہنے اور جدائی اختیار کرنے دونوں کا اختیار دیا گیا تھا۔ ان آیات کے نازل ہونے کے بعد آپ نے سب سے پہلے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے رابطہ کیا، جن کی دور اندیشی، معاملہ فہمی اور علمی بصیرت پر آپ کو ایک گنا زیادہ اعتماد تھا، لیکن پھر بھی قلب مبارک کے اس گوشے میں یہ خیال بھی تھا کہ بڑی ناز و نام میں پلی ہوئی عائشہ کہیں کوئی جذباتی فیصلہ نہ کر بیٹھیں۔ اس لیے آپ نے تمہید کے طور پر فرمایا، عائشہ میں تمہارے سامنے ایک بات پیش کرنا چاہتا ہوں، لیکن ساتھ ہی میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ تم اس کا جواب دینے میں جلدی نہ کرنا، بلکہ اس کے بارے میں اپنے والدین سے مشورہ کر لینا۔ جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد ربانی سنا جس میں انہیں اختیار دیا گیا تھا تو بے ساختہ پکار اٹھی، یا رسول اللہ، کیا میں آپ کے بارے میں والدین سے مشورہ کروں گی؟ مجھے مشورے کی کوئی ضرورت نہیں، تنگی ترشی گوارا کر لوں گی، لیکن آپ سے جدائی کسی صورت گوارا نہیں کر سکتی۔ محبت کا ایک انداز تو یہ تھا کہ تخییر کے بارے میں اپنے والدین سے مشورے کی بھی ضرورت محسوس نہیں فرمائی، اور ہر صورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے قدموں میں زندگی بسر کرنے کا عزم فرمایا۔ گویا یہ آپ کا پہلے سے طے شدہ اور سوچا سمجھا فیصلہ تھا کہ گھر میں چولہا جلے یا نہ جلے، بہرحال حرم نبوت ہی میں رہنا ہے۔ محبت ہی کے اظہار کا دوسرا انداز یہ تھا کہ آپ نے اپنے بلکہ انسانیت کے سرتاج سے درخواست کی کہ میں نے تخییر کے جواب میں جو کچھ عرض کیا ہے اس کا ذکر اپنی کسی اور بیوی سے نہ کریں۔ یہ التجا آپ کی شدید محبت کی آئینہ دار تھی۔ آپ دیکھنا چاہتی تھیں کہ دوسری ازواج بھی اسی محبت اور وفا کا اظہار کرتی ہیں یا نہیں، لیکن ظاہر ہے جو اللہ کی بندیاں رشک جنت حجروی میں زندگی کے چند ماہ و سال گزار چکی ہیں اور جنہیں فخر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمدم و ہم نفس ہونے کا شرف حاصل ہو چکا تھا، وہ اس شرف سے محرومی کہاں برداشت کر سکتی تھیں۔ چنانچہ انہوں نے بھی وہی جواب دیا جو سیدہ حمیرہ نے دیا تھا، اور یوں ثابت کر دیا کہ مہر و وفا میں ان میں سے کوئی بھی کسی سے کم نہ تھی۔ آخر میں ایک نقطے کی طرف یہ اشارہ کرنا مناسب سمجھتی ہوں، وہ یہ کہ چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے اسوہ تھے، اس لیے ایسے امور اور معاملات جو منصب نبوت کے خلاف نہیں تھے وہ کسی نہ کسی انداز میں آپ کی عملی زندگی میں وقوع پذیر ہو گئے۔ ایلا و تخییر اور طلاق بھی انہی امور میں سے ہیں۔ چنانچہ حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا کو آپ نے طلاق رجعی دی، اور ایلا و تخییر کا معاملہ تو ساری امہات المؤمنین کے ساتھ پیش آیا۔ دوستوں، یہ تھی ایک میری چھوٹی سی کوشش، آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز مجھے کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے دینا نہیں بھولیے۔ پروگرام کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اسے سبسکرائب کریں۔ پروگرام دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔